व्यूअर्स, ये जो मेरा आज व्लॉग है ये छोटी सी एक यूनिवर्सिटी वेरी सिनिकली चित्राल पे है, जो 2017 में यूनिवर्सिटी रेज हुई. बिफोर दैट इट वाज कैंपस ऑफ वली खान यूनिवर्सिटी. A small but scenic campus. And morning in Chitral very good. Cold, cool and windy. आप बेटा किस डिपार्टमेंट के स्टूडेंट हैं? कंप्यूटर साइंस. आप भी? हाँ सर. कौन सा सेमेस्टर है? फर्स्ट सेमेस्टर है हमारा. First. Sir. So how you find university life? University life is very good, sir. Good. Yes, sir. Yes, sir. And here is Dr. Syed Fahad Ali Shah. And you are an assistant professor. Yes, sir. I am assistant professor, and additionally, I have given the charge of treasurer. हाँ, because छोटी यूनिवर्सिटियों में तो ये है short of human resource. तो बट आप अपनी क्लास ले रहे हैं? जी सर, अभी मेरा क्लास है तो क्लास भी लेने जा रहा हूँ, और साथ एमफिल के सुपरविजन भी हैं, और साथ ये ट्रेजरर का एडिशनल मुझे चार्ज में मिला है. यू मस्ट नो यस सर कि इनिशियली तो उस्ताद का काम पढ़ाना है. एग्जैक्टली सर. एंड वेयर टीचिंग फेल्स, लर्निंग फेल्स मिजरेबली. यस यस. नो सर, वी आर मैनेजिंग. थैंक यू. वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट फॉर यूनिवर्सिटी. वाटर फॉर लाइफ. पानी की जो इम्पोर्टेंस है ना, वो हम लोगों को इतनी नहीं मालूम. बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है पानी. और यूनिवर्सिटी की फ्लीट, एंड माइंड इट, जितना फार फ्लंग एरिया की यूनिवर्सिटियां हैं वहाँ ट्रांसपोर्ट सिस्टम एक बहुत बड़ा सोर्स है, को रिलेटेड वेरिएबल है. अच्छा ट्रांसपोर्ट सिस्टम होगा, खासकर लड़कियां स्टूडेंट ज़्यादा बनेंगी. मियावाली में अगर ट्रांसपोर्ट सिस्टम ना होता, उस यूनिवर्सिटी में आधे से भी कम स्टूडेंट आते, खासकर फीमेल. एंड यू सी यूनिवर्सिटी ऑफ चित्राल, लेकिन चित्राल लिखा है. एक्चुअली ये वही है जिस तरह मुंबई था, अंग्रेजों ने रूल किया, 200 साल चेंज कर दिया बॉम्बे, लेकिन वो नाम मुंबई था. एंड माइंड इट, जो हिंदुस्तान का पठान था उसने कभी बॉम्बे नहीं बोला, उसने हमेशा मुंबई बोला. और जब ये नाम चेंज हुआ पार्लियामेंट में, इंडियन पार्लियामेंट ने चेंज किया, तो उन्होंने कहा कि वाकई इसका नाम मुंबई था. ये इसरारुल्लाह साहब है, बिल्कुल ये सन ऑफ द सॉइल है, टिपिकल. इसने वो टोपी पहनी है चित्राली, और सिक्योरिटी इंचार्ज है. तो इसरार साहब कितनी बसें हैं आपकी टोटल? नो ठीक है. और आप सिक्योरिटी को हेड कर रहे हैं यहाँ? नहीं, सिक्योरिटी को मैं हेड नहीं कर रहा हूँ सर. सिक्योरिटी इंचार्ज दूसरा है, और सिक्योरिटी में ये इन आउट कर रहा हूँ गाड़ियों को. बट आपकी जिम्मेवारियों में सिक्योरिटी है? जी सर. और ये मुस्तफ़ा कमाल साहब है, जो मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, एक तो वो बड़ा लीडर था अपने छोटे लेवल का, ये भी अपनी लीडरशिप शो कर रहा है. मुस्तफ़ा साहब, ये जो आपके पास कितनी कुल बसें हैं? सर हमारे पास 9 बसेस है, बड़ी 3 छोटे हाईवे से. तो हम कोई 20 to 30 किलोमीटर. और ये जो बड़ी खूबसूरत गाड़ी है, वीसी की है? किसकी है ये? वीसी साहब. वीसी की. हमेशा वीसी की गाड़ी अच्छी होती है. और अक्सर नए वीसी आते हैं, फाइनेंशियल पोजीशन अच्छी हो या ना हो, वो कहते हैं मेरे लिए नई गाड़ी. नहीं, हमारे वीसी साहब अवॉइड कर. थैंक यू मुस्तफ़ा साहब. थैंक यू. A house closer to university, and mind it, यूनिवर्सिटी की अपनी तो अभी इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं डेवलप हुआ, तो जो बाहर से प्रोफेसर काम कर रहे हैं वो इन्हीं घरों में रेंट करके रह रहे हैं. एंड आई सल्यूट टू देयर डेडिकेशन एंड करेज. पोमीग्रेनेट्स, अनार बड़ा उगता है चित्राल में. चित्राल को अगर डेवलप किया जाता इन इलाकों को, ये फ्रूट बास्केट होती पाकिस्तान के लिए. बट बात आ जाती है विजन पे. इफ यू डोंट नो वेयर टू गो,
then every road can take you. Guest house of the university. اور ایک کرچ میر ہے ہندو کش کی سب سے اونچی چوٹی، اور چترالی فوک سانگز میں اس کے اوپر پریاں رہتی ہیں. University Mosque, flanked by high tall mountains. And I am here, University of Chitral. میں ویسے یہاں آیا تھا HEC کی طرف سے لیکچر دینے جو ان کا so small beautiful university short of human resource اور unlike the rest of universities in پختونخوا ان کا بھی permanent VC نہیں ہے acting system میں. I wish, I pray کہ پختونخوا میں ان قریب permanent VC آ جائے تاکہ ان کی یونیورسٹیاں کوئی بیٹر سٹینڈ لے سکیں. بٹ اینی ہاؤ اپنے حصے کی شمع جلا رہے ہیں. دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ. ابھی کوئی 13 ان کے ڈپارٹمنٹس ہیں انکلوڈنگ پولیٹیکل سائنس، سوشیالوجی، مینجمنٹ سائنسز. فیکلٹی ابھی تک نہیں ہے، سنے 2 ہیں سوشل سائنسز بٹ ناٹ ریگولر ڈیل. ان کے پاس پروفیسر ہی نہیں ہے. بٹ تھنگز آر گوئنگ ویل اپیرنٹلی. کیمپسز کو ہم نے یونیورسٹیاں بنا دی. جو یونیورسٹی کی ریکوائرمنٹس ہیں، جو تقاضے ہیں، وہ انفارچونیٹلی کئی کیمپسز ٹرن انٹو یونیورسٹی نہیں کر رہے. بٹ ہوپس آر دیئر. یونیورسٹی آف چترال کا جو بڑا کیمپس ہے جو ویری کلوز ٹو دا ایگزسٹنگ وہ یہ ہے. اینڈ دے نیڈ massive funding for that, but it will be very good for overall education, people of the area اور higher education کے لیے، کیونکہ جہاں exist کر رہا ہے وہاں ان کے پاس جگہ کم ہے. And here is Dr. Tajuddin Sahib, very active, a very nice man and local of the area, son of the soil. اور کوآرڈینیٹر ہیں جو HEC کا نائی کا پروگرام ہے ایٹ چترال. ڈاکٹر صاحب اب کام تو بہت رہتا ہے بٹ روم واز ناٹ بلٹ ان اے ڈے، تو یہ کب تک کمپلیٹ ہوگا؟ سر بہت سارے کمپلیکیشن ہے. فنڈنگ کا بھی وہ ہے، لیکن جو کنسٹرکشن کا بھی وہ ہے. ایگزیکٹ ٹائم کا تو مجھے نہیں پتا. اس کو کمپلیٹ ہونا ہے نیکسٹ ایئر. ٹھیک ہے، نیکسٹ ایئر اللہ کرے ہو جائے. نیکسٹ ایئر نہ صحیح اس سے اگلے سال ہو جائے. بٹ ویری امپورٹنٹ. اور میں کل سے اس کو دیکھ رہا ہوں، یہاں مزدور لگے رہتے ہیں، کام ہو رہا ہے، بٹ اٹ نیڈس میرے خیال میں فنڈنگ. اینڈ مسٹر ڈاکٹر بشارت جو کہ HOD تھے آج کل پڑھا رہے ہیں پولیٹیکل سائنس میں. تو بشارت صاحب کتنے اسٹوڈنٹس ہیں آپ کے؟ جی ہمارے 4 BS کے کلاسز ہیں اور ایک MPhil کا ہے، ملا کے 160 تک اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے. تو پولیٹیکل سائنس جو میرا پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، جس کے بارے میں ایرسٹوٹل نے کہا تھا کوئین آف سائنسز، تو کیا بڑی سکسیس سٹوریز ہیں؟ ہمارے بہت زیادہ سکسیس سٹوریز ہیں ان چند سالوں میں ہی، کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ اور یونیورسٹی نئی بنی ہے. تو ہمارے اسٹوڈنٹس بہت سارے جاب مارکیٹس میں گئے ہیں. کمیشن لیکچررشپ پاس کیے ہوئے ہیں، کمیشن یہ ایڈمنسٹریٹو سروس میں بھی آ گئے ہیں. In the Department of Political Science. Political science, good subject. Aristotle told about it that it's queen of sciences, queen of philosophy, the mother of sciences, mother of knowledge. Political science, queen of. And now in the office of Vice Chancellor, جو میں اکثر کہتا ہوں اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اور جو ایکٹنگ وائس چانسلر ہیں ڈاکٹر شہاب، وہ اس وقت آج نہیں ہیں، ان کو شرنگل کا بھی چارج دیا ہوا ہے. بٹ ان کی جگہ ڈاکٹر ثناء اللہ صاحب ہیں جو ڈے ٹو ڈے اپنی ذمہ داری ادا کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا حال؟
ڈاکٹر صاحب کیا حال ہے؟ السلام علیکم. آج میں نے آپ کی یونیورسٹی کا ولاگ بنایا تو بڑی خوشی ہوئی. ایک چھوٹی آپ لوگوں نے دنیا بنائی ہوئی ہے. اللہ کرے ایک وقت ایسا ہے کہ یہ بڑی کامیاب بہت بڑی یونیورسٹی ہو, آپ کے نئے کیمپسز کھل جائیں. ابھی آپ کے پاس ہیومن ریسورس پرابلم ہے, فائنانشل پرابلم ہے, جو کہ ہیں آپ کی نہیں بڑی نئی یونیورسٹیوں کے ہیں.